ज़ैगम साहब आपकी जानिब आऊँ, जब हम मार्का हक को सेलिब्रेट कर रहे हैं एक साल बाद, ये भी शहजाद साहब ने बात की जिसमें कैलकुलेशन, टाइमिंग, ये कोऑर्डिनेटेड एफर्ट के सब कुछ कोऑर्डिनेट करके मरबूत अंदाज में एक्ट किया गया। आपके ख्याल में अस्करी क़ुव्वत तो है पाकिस्तान के पास और पहले से मौजूद है, सिफारती हिकमत, सब्र, बसीरत का इम्तिजाज, ये क्या तमाम चीज़ें नज़र आती हैं? अगर ये सब इंटरनली थी तो एक्सटर्नली कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिन्होंने इस फतह को कहीं ज़्यादा बड़ा बना दिया? मुझे इजाज़त दीजिएगा कि मैं थोड़ा सा एक स्टेप बैक करके जो गुफ्तगू, बहुत ज़बरदस्त गुफ्तगू चौधरी साहब ने की है, उसको थोड़ा सा ऐड कर सकूं। देखिए, जो कुछ हुआ इसके पीछे दहाइयों की मेहनत और कोशिश थी और इंस्टीट्यूशन बिल्डिंग थी, और जाहिर है उस तमाम सफ़र का एक लीडर के तौर पर चौधरी साहब उसका हिस्सा थे और बहुत कुछ हमें बताते रहते हैं और हम सुनते रहते हैं, और हमें अंदाज़ा होता है कि किस तरीके के ब्रिलियंट लोग उस एफ़र्ट में शामिल थे जिसका इजहार एक रात में हुआ। देखिए, वो इजहार था उस बात का जिसके पीछे दहाइयों की मेहनत थी। इदारों को बिल्ड किया गया, लीडरशिप को बिल्ड किया गया, सिस्टम्स को बिल्ड किया गया, सलाहियत को बनाया गया, जो चीज़ें चाहिए थी उनको हासिल किया गया, और फिर जो सामने आया उस दिन वो एक नया पाकिस्तान था। लेकिन फिर ज़हन में रखिए कि कैसे ये सब कुछ बिल्ड हो रहा था। 2019 की तरफ इशारा हुआ जब बालाकोट वाला वाक़या हुआ, जब अभिनंदन साहब हमारे मेहमान बने। देखिए, वो बहुत बड़ा वाज़े पाकिस्तान की तरफ से इस बात का इजहार था कि पाकिस्तान अपनी टर्म्स पर भारत को जवाब दे सकता है। अगरचे उस वक्त भारत को भी समझ नहीं आई, दुनिया को भी समझ नहीं आई। भारत ने भी समझा कि ये एक वन ऑफ इंसिडेंट है, ऐसे एक जहाज़ गिर गया है, और जहाज़ इस वजह से गिरा है कि हमारे पास उस तरह के जहाज़ नहीं थे। जिस तरह के जहाज़ अगर होते तो फिर हम नीचा दिखा देते पाकिस्तान को। उन्होंने ये सबक लिया कि अगर हमारे पास रफ़ाल आ जाएं तो फिर पाकिस्तान को हम नहीं छोड़ेंगे, और दुनिया ने भी ये समझा कि हाँ, एक जहाज़ गिर गया, हो जाता है। लेकिन ये पाकिस्तान का एक पावर प्रोजेक्शन का इस जदीद वक्त में एक पहला मौका था। लेकिन उसके बाद जो हमारी मिलिट्री लीडरशिप ने किया है, यहाँ हम बात करते रहते हैं मैडमैन एक्शन की, मैडमैन थ्योरी की। देखिए, 3 ऐसे वाक़यात हैं जो मैडमैन एक्ट्स हैं और जिनको इस लीडरशिप ने उल्टाया है। ख़ास तौर पर इस फील्ड मार्शल का मैं नाम लूँगा, आसिम मुनीर ने उल्टाया है और ब्लफ कॉल की है, और उस ब्लफ को कॉल करके सारी गेम बदल दी है। आप मत भूलिए, जनवरी 2024 को हमारे बिरादर मुल्क ईरान ने पाकिस्तान पर मिसाइल से और ड्रोन से हमला किया था। हमारे खामोश होने का नतीजा क्या निकलता कि एक न्यू नॉर्मल सेट हो जाता। शायद मकसद भी ये था कि एक नया नॉर्मल ऐसा बन जाएगा कि हमारे जो मुखालिफ पाकिस्तान के अंदर जहाँ भी नज़र आएंगे तो हम ड्रोन लेके पहुँच जाएंगे और पाकिस्तान कुछ नहीं करेगा। लेकिन पाकिस्तान ने डिसाइसिव जवाब घंटों के अंदर, मेरे ख्याल दूसरे या तीसरे दिन जवाब दे दिया था। तो पाकिस्तान ने उसका जवाब दिया, ये 1। उसके बाद हम गुफ्तगू ज़ाहिर है अभी ये करेंगे, ये जो वाक़या है जो मई में हुआ 2025 में, जब भारत ने जुर्रत की। और एक तीसरा वाक़या भी ज़हन में रखिए कि अफ़गान भी हमारे साथ खेल खेल रहे थे 5 साल से। एक तो वो ये काम ये कर रहे थे कि पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रॉक्सी जंग कर रहे थे, पाकिस्तान में मुसलसल दहशत गर्द भेज रहे थे, साथ में हमें धमका रहे थे वो कि अगर तुमने जवाबी कोई कार्रवाई की तो फिर तो पाकिस्तान में हम क़यामत ले आएंगे। हम सूरमा हैं, 30 मुल्कों को हरा के बैठे हैं, 2 सुपर पावर्स को हरा के बैठे हैं, फिर पाकिस्तान महफूज नहीं रहेगा। उनका ब्लफ भी कॉल किया गया। बिल्कुल सही। तो एक मुख्तलिफ पुर-एतमाद पाकिस्तान निकल कर उभर कर सामने आया है। ज़ैगम साहब, तो फिर ये फरमाइएगा, जब आपने यहाँ पे आर्मी चीफ का जिक्र भी कर दिया, क्या कहा जाए, एक सिर्फ लीडरशिप का कमाल था कि फैसला साजी की सलाहियत इतनी स्ट्रांग थी, शार्प स्ट्रेट डिसीजन ले लिए गए, या कुछ और फैक्टर्स भी इन्वॉल्व है इसके अंदर? देखिए, इस पर भी अभी चौधरी साहब ने इतना ज़बरदस्त जवाब दिया है कि जो एतमाद होता है उसके पीछे क्या कुछ होता है। एतमाद के पीछे वो इदारे होते हैं, और आपको पता होता है कि आपके इदारे आपकी फैसले के पीछे खड़े होने की सलाहियत रखते हैं। इदारे तो हमेशा होते हैं जब आप ये फैसला करेंगे। जी, इदारे देखिए, लेकिन इदारों की सलाहियत होती है, और सलाहियत को मुसलसल अपडेट करना पड़ता है, मुसलसल बेहतर करना पड़ता है। देखिए, हम 21वीं सदी में हैं, जब मुकम्मल जंग बदल चुकी है, मुकम्मल सलाहियत बदल चुकी है, अफरादी सलाहियत के मेयार बदल चुके हैं, सब कुछ बदल चुका है।
دیکھیں آپ کو یہ اپڈیٹ رہنا، یہ خاص طور پہ یہ جو ایک دہائی ہے، اس 1 سے 2 دہائیوں میں اپڈیٹ ہو کر 21ویں صدی کی جنگ میں آنا، یہ بہت بڑی بات تھی۔ یہاں پہ وہ لیڈر تھا جس میں وہ اعتماد بھی تھا، ذاتی طور پر بھی۔ دیکھیں پرسنل کیریکٹر بہت اہم ہوتا ہے، ذاتی جرت بہت، لیکن اس کے ساتھ یہ اعتماد بھی تھا کہ میرے اداروں میں اور میرے ملک میں یہ صلاحیت موجود ہے کہ جو اس طریقے سے میرے ساتھ حرکت کرے گا میں اسے سبق سکھا سکتا ہوں۔ تو اس کو لیڈرشپ کا کانفیڈنس کہا جا سکتا ہے۔ نہیں کر سکتا، بالکل ٹھیک ہو گیا، میں گیم بدل سکتا ہوں، میں گیم بدل سکتا اور گیم بدل بھی گئی۔ بالکل درست ہو گیا، بالکل۔ رضا رومی صاحب، آپ کے خیال میں کیا پاکستان نے معروض کو درست وقت پر صحیح اینالائز کر کے ریئیکٹ کیا؟ گزشتہ سال ان 72 گھنٹوں میں مارکہ حق اور بنیانو مرصوص کے درمیان پاکستان نے روم ریڈ کر لیا تھا، جس کے یہ نتائج ملے جسے دنیا بھی تسلیم کرتی ہے؟ جی دیکھیے، ابھی ذکر ہوا کہ وقت ایکشن لینے کا اور جو رسک لینے کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے وہ اس میں شامل ہوتا ہے، اور یہی میرے خیال سے جو اگر آپ مئی 2025 کے واقعات دیکھیں اس میں یہ بات بالکل واضح ہے کہ یہ ایک طرح سے جو بلف تھا وہ انہوں نے ہمارے فیلڈ مارشل نے اس کو بالکل انڈین جو بھی خیال تھا، جو بھی ان کی ایسٹیمیشن تھی، اس کو غلط ثابت کر کے گیم کو مکمل طور پر پلٹا دیا۔ اور میرے خیال سے یہ ہی ایک وہ فیصلہ تھا کہ پاکستان کی جو جوابی کارروائی تھی اور جو کہ بالکل بہت شدت کے ساتھ مکمل کیپیبلٹی اور ٹریننگ اور تیاری کے ساتھ دی گئی اور ڈیمونسٹریٹ کی گئی، اسی نے دنیا کو بھی نہ صرف دکھلایا کہ پاکستان کی افواج جو ہیں، پاکستان کی ملٹری کیپیبلٹی جو ہے، فیصلہ سازی کی جو قوت ہے، وہ بہت ایڈوانس بھی ہے، سوفسٹیکیٹڈ بھی ہے، اور اس میں ایک صورت بھی ہے، یعنی کہ کوئی ڈیلے نہیں ہے۔ اور کسی چیز کا جو اکثر یہ بھی ہو جاتا ہے کہ جوابی جو کارروائی ہوتی ہے یا جو بھی ہوتا ہے اس میں اگر تھوڑا سا بھی ڈیلے ہو تو پھر معاملہ جو ہے وہ خراب بھی ہو سکتا ہے۔ یہاں پر ایسا نہیں ہوا، ایک تو یہ بہت اہم بات تھی، اور میرے خیال سے یہ اس چیز کا کریڈٹ جاتا ہے پرائم منسٹر کو بھی اور فیلڈ مارشل کو بھی کہ انہوں نے جس طریقے سے یہ والی ریسپانس کو مینیج کیا۔ مگر اس کے بعد بھی دیکھیے کہ ایک آج کے زمانے میں 21ویں صدی میں ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ نیریٹو کی اور انفارمیشن کی بھی جو وارفیئر ہے وہ بھی اتنی ہی اہم ہے، اور اس میں 2 بہت بڑے مسائل سامنے آگے ہندوستان کے لیے۔ ایک تو جو انہوں نے توقعات اپنی عوام کے لیے تھرو مین اسٹریم میڈیا وہ بڑھا دی اور ان کو اتنا آسمان پر لے گئے کہ وہ پوری نہ تو ہو سکتی تھی، اور پاکستان نے تو خیر ان کو بالکل ہی پاش کر دیا اس پوری توقعات کے محل کو۔ مگر وہ اور نہ صرف وہ کیا بلکہ پاکستان نے بڑی مہارت کے ساتھ جو اپنی کہانی تھی، اپنی جو سٹوری تھی، اس کو بھی پیش کیا، اور اس میں یقیناً یہ ہماری جو اسٹریٹجی تھی انفارمیشن شیئرنگ کی پاکستانیوں کے ساتھ بھی اور دنیا کے ساتھ بھی، اور ہندوستان بھی دیکھ رہا تھا، وہ اس نے بہت زیادہ اثر کیا عائشہ۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس جنگ سے یہ بھی ثابت ہوا ہے کہ یہ صرف ہتھیاروں کی اور ملٹری فیصلہ سازی جو ہے وہ اہم تو ہے اپنی جگہ، بنیاد تو وہی ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ نیریٹو اور انفارمیشن کی جو جنگ ہے یہ بھی بہت اہم ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ بھارت کی جو سائٹ تھی اس کو ماننے کو کوئی اور ملک تیار نہیں تھا۔